बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं शजीउल्लाह फिरासत। आप देख रहे हैं नेशनल और इंटरनेशनल न्यूज़ पर मुश्तमिल 4 टीवी का खुसूसी खबरनामा दुनिया भर से, यानी खबरें आपकी नजर से। सबसे पहले हेडलाइंस। किंग्स ग्रुप ऑफ कंपनीज और पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस का किंग्स माविन अरेना GHMC एंड रेरा अप्रूव्ड प्रोजेक्ट ब्लॉक्स पर मुश्तमिल एक महफूज गेटेड कम्युनिटी, इस्लामिक सेंटर एंड मस्जिद, स्टेट ऑफ आर्ट सिक्योरिटी सिस्टम के साथ इन हाउस वाटर फिल्ट्रेशन प्लांट, सेपरेट स्लॉटर हाउस, स्विमिंग पूल, चिल्ड्रंस प्ले एरिया, जिम, इंडोर गेम्स, जॉगिंग ट्रैक, वसी बेसमेंट कार पार्किंग एरिया, 30% डाउन पेमेंट, 70% इजी इंस्टॉलमेंट। पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शन, अपोजिट रिलायंस मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद। किंग्स ड्रीम व्यू सिटी शहर हैदराबाद के बीचों बीच आबादी से लगा हुआ वेंचर चंद्रायन गुट्टा से सिर्फ 5 किलोमीटर की दूरी पर एट कार्गो एयरपोर्ट रोड, गेटेड कम्युनिटी, वाटर पाइपलाइन, ड्रेनेज, इलेक्ट्रिसिटी, BT रोड से आरास्ता, HMDA अप्रूव्ड लेआउट, आपके तस्वुर से भी ज्यादा खूबसूरत और सहूलतमंद वेंचर एक प्योर फिजा और खुशगवार माहौल में। अब बनाएं अपना खुद का घर, प्लॉट खरीदें, रजिस्ट्री कराएं और तामीर शुरू करें। पियर्स अजीज कंस्ट्रक्शंस, अपोजिट रिलायंस मार्ट, टोली चौकी, हैदराबाद। बदकीस सूबे के दारुल हुकूमत पर कंट्रोल के लिए जबरदस्त लड़ाई, तालिबान ने शहर को घेर लिया। तेहरान में तालिबान और अफगान हुकूमत के बीच दूसरे दिन भी बातचीत, इख्तिलाफात बरकरार। अमरीका के जाने के बाद अमन के रास्ते में कोई रुकावट नहीं होगी, जवाद जरीफ को है उम्मीद। इराक और सीरिया में अमरीकी ठिकानों पर हमले, ईरान की मदद रखने वाली तंजीमों पर शुबा। हेटी में सदर के 4 कातिलों को मौत के घाट उतार दिया गया, 2 गिरफ्तार। टोक्यो में कोविड इमरजेंसी, फैंस के बगैर ओलंपिक्स कराने पर गौर, थाईलैंड में भी केसेस बढ़ गए। इंडिया में 46,000 नए कोविड केस, नए वजीर सेहत ने जिम्मेदारी संभाली, अहम चैलेंजेस का सामना। क्या नए चेहरे नए हल पेश कर सकेंगे? कैबिनेट रीशफल के बाद काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स की पहली मीटिंग। हेडलाइंस आपने देखी, अब खबरों की तफसील की तरफ आपको लिए चलते हैं। सबसे पहले बात अफगानिस्तान की। अफगानिस्तान में तालिबान के बढ़ते कदम के बीच एक रिपोर्ट में कहा गया है कि बदकीस सूबे के दारुल हुकूमत किला 9 को तालिबान ने घेर लिया है और शहर पर कंट्रोल के लिए जबरदस्त लड़ाई हो रही है। यह हालिया दिनों में तालिबान की सबसे बड़ी कामयाबी समझी जा रही है। यह पहला मौका है जब उन्होंने किसी सूबाई दारुल हुकूमत में इस कदर पेशकदमी की है। बदकीस के गवर्नर हुसामुद्दीन शम्स ने बताया कि तालिबान ने कई तरफ से हमला किया, उनके पास भारी हथियार हैं। उन्होंने ये भी कहा कि हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस बहादुरी से लड़ रही हैं और दुश्मन को पीछे धकेल रही हैं। AFP न्यूज एजेंसी ने बाज़ वीडियोस जारी किए जिनमें देखा जा सकता है कि शहर से काला धुआं उठ रहा है और गोलियों की आवाजें आ रही हैं। गवर्नर ने कहा कि कम से कम 10 शहरियों को हॉस्पिटल में शरीक किया गया है। गवर्नर ने कहा कि हमारे सिपाही बहादुरी से लड़ रहे हैं और दुश्मन को शिकस्त देंगे। तालिबान ने 4 शंबे को दारुल हुकूमत में पुलिस हेडक्वार्टर्स और इंटेलिजेंस एजेंसी के दफ्तर पर कब्जा किया था, लेकिन बाद में वो पीछे हट गए। किला 9 में रहने वाले लोगों ने बताया कि तालिबान फाइटर्स शहर में घूम रहे हैं। एक रिपोर्ट में कहा गया कि 75,000 से ज्यादा लोग वहां से फरार हो गए हैं। वो या तो करीबी जिलों में गए हैं या हिरात सूबे की तरफ गए हैं। दुकानात बंद हैं, सड़कों पर बहुत कम लोग नजर आ रहे हैं। सरकारी फौज ने हेलीकॉप्टर्स और हवाई जहाज़ों की मदद से रात भर तालिबान के ठिकानों पर बमबारी की। तालिबान काउंसिल के रुकन सूबाई काउंसिल की एक रुकन ने बताया कि तालिबान को जानी नुकसान हुआ है, लेकिन इसके बावजूद वो शहर को घेरे में लिए हुए हैं। उन्होंने बताया कि तमाम जिले तालिबान के कंट्रोल में नजर आ रहे हैं और लोग डरे हुए हैं।
اس دوران شہر میں انسانی حقوق کے کارکن نے اندیشہ ظاہر کیا کہ طالبان کے قبضے کے بعد عورتیں کام نہیں کر سکیں گی۔ طالبان ایک ایسے وقت ایک کے بعد ایک افغان شہروں اور ضلعوں پر قبضے کر رہے ہیں جب افغانستان سے امریکی واپسی 90% مکمل ہو چکی ہے۔ امریکہ نے پچھلے دنوں راتوں رات بگرام ایئر بیس کو خالی کر دیا تھا۔ افغانستان سے امریکہ کی واپسی جیسے جیسے مکمل ہو رہی ہے، طالبان واپس آ رہے ہیں۔ جو بائیڈن نے افغانستان سے باہر نکلنے کے لیے 11 ستمبر کی ڈیڈ لائن مقرر کی ہے، جو 9/11 حملوں کی 20ویں برسی کی تاریخ ہے۔ یہ امریکہ کی تاریخ کی سب سے لمبی جنگ تھی جو 20 سال جاری رہی۔ ایران کے وزیر خارجہ جواد ظریف نے کہا کہ غیر ملکی فوجوں کے افغانستان سے باہر نکلنے کے بعد ملک میں امن کے راستے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی۔ جواد ظریف نے افغان حکومت کے نمائندوں اور طالبان ڈیلیگیشنز کے ساتھ ملاقات کے بعد ٹویٹر پر یہ بات کہی۔ انہوں نے اس بات چیت کی میزبانی کا اعزاز حاصل ہونے پر خوشی کا اظہار کیا۔ افغانستان میں الگ الگ گروپوں کے درمیان بات چیت کے لیے ایران کی تائید کا ذکر کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ایران افغان بھائیوں کے ساتھ کھڑا ہے۔ اس سے پہلے جواد ظریف نے بات چیت کے موقع پر خطاب کرتے ہوئے کہا تھا کہ تہران موجودہ بحران کو حل کرنے میں افغان حکومت اور افغان قوم کی مدد کے لیے تیار ہے۔ انہوں نے کہا کہ آج افغانستان کے لوگوں اور سیاسی لیڈرز کو جرأت مندانہ فیصلے کرنے کی ضرورت ہے۔ پہلے دن میٹنگ کے بعد ایک بیان جاری کیا گیا جس میں دونوں فریقوں نے کہا کہ جنگ افغان بحران کا حل نہیں ہے۔ اس بیان میں 6 نکتے پیش کیے گئے جس میں افغانستان میں امن کی کوششوں میں مدد کے لیے ایران کی تعریف کی گئی۔ یہ بھی کہا گیا کہ جنگ افغان بحران کا حل نہیں ہے۔ بیان کے مطابق بات چیت خوشگوار ماحول میں ہو رہی ہے۔ یہ بھی کہا گیا کہ بعض نازک مسائل ہیں جن پر اختلافات برقرار ہے، لیکن انہوں نے اسلامی نظام سے اتفاق کیا ہے۔ دونوں فریقوں نے یہ بات مانی ہے کہ تہران بات چیت کو یعنی سیاسی حل کو مضبوط کرنے کے لیے دونوں فریقوں نے یہ بات مانی کہ تہران بات چیت سیاسی حل کو مضبوط کرنے کی کوششوں کا ایک موقع ہے۔ انہوں نے گھروں، دفتروں، مسجدوں، دواخانوں اور اداروں پر حملوں کی مذمت کی۔ یہ بات چیت مسلسل دوسرے دن بھی جمعرات کو جاتی رہی۔ یہ بات چیت مسلسل دوسرے دن بھی جمعرات کو ہوتی رہی۔ یہ بات چیت چہارشنبے کو شروع ہوئی تھی۔ افغانستان کے سابق صدر حامد کرزئی نے کہا کہ افغانستان میں امریکی سپاہیوں کی موجودگی سے ملک میں دہشت گردی میں اضافہ ہوا۔ حامد کرزئی نے کہا کہ امریکہ دہشت گردی سے لڑنے کے نام پر 20 سال پہلے افغانستان آیا تھا، لیکن امریکہ کی موجودگی سے دہشت گردی میں اور اضافہ ہوا۔ انہوں نے کہا کہ افغان فوج ملک کی ذمہ داری سنبھالنے کے قابل ہے۔ حامد کرزئی نے BBC سے بات چیت کرتے ہوئے یہ بات کہی۔ UAE میں جبل علی پورٹ پر ایک دھماکے کے بعد آگ لگ گئی۔ اس واقعے سے دبئی ہل کر رہ گیا ہے۔ دبئی کے عہدیداروں نے بتایا کہ اس واقعے میں کوئی زخمی نہیں ہوا اور آگ بجھا دی گئی۔ بتایا گیا کہ یہ دھماکہ کیمیکلز میں رکھے گئے کنٹینر میں ہوا۔ کریبیائی ملک ہیٹی میں صدر کے قتل کے بعد 4 لوگوں کو ایک آپریشن میں موت کے گھاٹ اتار دیا گیا، جو ایسا کہا جا رہا ہے کہ صدر پر حملے میں شامل تھے۔ ایک دن پہلے صدر جیونل موئس کو ان کے گھر میں گھس کر گولی مار دی گئی تھی۔ پولیس نے بعد میں اس واقعے سے تعلق رکھنے والے 4 لوگوں کو ہلاک کر دیا۔ اس کے علاوہ شک کی بنیاد پر 2 لوگوں کو گرفتار کیا گیا۔ امریکہ میں ہیٹی کے سفیر نے بتایا کہ آپریشن میں 4 لوگوں کو ہلاک کر دیا گیا ہے۔ صدر کے قتل کے بعد ہیٹی میں تناؤ بڑھ گیا ہے، جو پہلے سے ہی سیاسی اعتبار سے بٹا ہوا ملک ہے۔ کارگزار وزیر اعظم نے کہا ہے کہ وہ اب ملک کے انچارج ہیں۔ اس واقعے میں 53 سالہ صدر کی بیوی بھی زخمی ہوئی، جنہیں ہاسپٹل میں شریک کیا گیا۔ رشیا کے نائب وزیر خارجہ میخائیل بogdanoff نے حماس لیڈر موسیٰ ابو مرزوق کے ساتھ غزہ کی موجودہ صورتحال کے بارے میں ٹیلی فون پر بات چیت کی۔ فلسطین انفارمیشن سینٹر نے یہ بات بتائی۔ مئی میں غزہ پر اسرائیل نے حملہ کیا تھا اور 11 دن تک لڑائی ہوتی رہی، جس میں 250 سے زیادہ فلسطینی ہلاک ہوئے اور 13 اسرائیلی بھی مارے گئے۔ رشیا کی وزارت خارجہ نے بتایا کہ فلسطینیوں کی پہل پر یہ بات چیت ہوئی۔ ابو مرزوق نے بتایا کہ فلسطین کی صورتحال اور غزہ کی صورتحال سے خاص طور پر رشین وزیر کو واقف کرایا گیا۔ اسرائیل کے ایک جیل میں بھوک ہڑتال کرنے والے ایک فلسطینی نوجوان کی حالت نازک ہو گئی ہے۔ فلسطین انفارمیشن سینٹر نے بتایا کہ غضنفر عفوان 59 دنوں سے بھوک ہڑتال پر ہیں۔ وہ اسرائیلی جیل میں انتظامات اور حالات کے خلاف احتجاج کر رہے ہیں۔ اب 28 سالہ قیدی غضنفر زندگی اور موت کی لڑائی لڑ رہے ہیں۔ ایران کے وزیر خارجہ جواد ظریف نے ایک فلسطینی مزاحمت کار احمد جبرائیل کے انتقال پر تعزیت کا اظہار کیا ہے، جو پاپولر فرنٹ آف پیلسٹائن کے کمانڈر تھے۔ احمد جبرائیل کا 4 کو 83 سال کی عمر میں دمشق میں انتقال ہوا۔
बुलेटिन के इसी की शुरुआत में जारी रखते मिडल ईस्ट की खबरों के सिलसिले को। इराक में अमरीकी सफारत खाने पर रॉकेट से हमला किया गया। इस हफ्ते इराक और सीरिया में अमरीकी फौज को निशाना बनाते हुए कई रॉकेट और ड्रोन हमले किए गए हैं। अमरीकी ओहदेदारों ने बताया कि पिछले 24 घंटों में इराक और सीरिया में सफारतकारों और किराए के सिपाहियों को निशाना बनाया गया। इराक में एनुल असद एयर बेस पर जहां अमरीकी सिपाही तैनात हैं, 4 शंबे को कम से कम 14 रॉकेट दागे गए। इन हमलों में 2 अमरीकी फौजी जख्मी हुए। किसी भी ग्रुप ने इन हमलों की जिम्मेदारी कबूल नहीं की है, लेकिन समझा जा रहा है कि इसके लिए ईरान की मदद रखने वाले शिया फाइटर जिम्मेदार हैं। इराक में आईसिस से लड़ाई के नाम पर कोई 2500 अमरीकी सिपाही तैनात हैं और इराक में अमरीकी फौजों के खिलाफ सख्त जज्बात पाए जाते हैं। अमरीकी ओहदेदारों के हवाले से न्यूज एजेंसी रॉयटर ने बताया कि ग्रीन जोन में जुमेरात की सुबह अमरीकी सफारत खाने पर 2 रॉकेट दागे गए। इस हमले के बाद ग्रीन जोन में सायरन बजाए गए। इस इलाके में कई अहम इमारतें और गैर मुल्की सफारत खाने हैं। सीरिया में अमेरिका की मदद रखने वाली एसडीएफ फौज ने बताया कि अलुमर ऑयल फील्ड पर एक ड्रोन हमला हुआ है। सीरिया की सूरत हाल पर नजर रखने वाली तंजीम ने, जो लंदन से काम करती है, बताया कि शायद ईरान के हामी ग्रुप्स ने अलमयादीन के एक दूर दराज के मकाम से यह हमला किया है। इराक की फौजी ओहदेदारों ने बताया कि अमरीकी अड्डों पर इस तरह के हमले अजीब बात है और इन हमलों की मिसाल नहीं मिलती। पेंटागन ने बताया कि सीरिया में एक ड्रोन को मार गिराया गया। इराक के अरबिल एयरपोर्ट पर मंगल को एक हमला किया गया था। इस हमले में अमरीकी अड्डे को निशाना बनाने की कोशिश की गई थी। पाकिस्तान में एक मशहूर आलिम दीन मुफ्ती तकी उस्मानी पर कातिलाना हमला किया गया है। ये वाकया कराची शहर में पेश आया। कराची के दारुल उलूम कोरंगी में मुफ्ती तकी उस्मानी पर चाकू से हमला किया गया। ये वाकया फजर के बाद पेश आया। हमला आवर बातचीत के बहाने उनके करीब पहुंचा। बाद में गार्ड्स ने उसे पकड़ लिया और पुलिस के हवाले कर दिया। पुलिस हमला आवर से पूछताछ कर रही है। ये मालूम नहीं हो सका कि इस हमले का मकसद क्या था और इसके पीछे किसका हाथ है। अब बात कोविड की। इंडिया में 45,892 नए कोविड इन्फेक्शंस पाए गए हैं और 870 मौतें हुई हैं। एक्टिव केसेस में पिछले 24 घंटों के दौरान 784 का इजाफा हुआ। सुबह 8 बजे जारी अपडेट में कहा गया कि अब एक्टिव केसेस 4,60,704 हैं। तकरीबन 55 दिन की कमी के बाद एक्टिव केसों में मामूली इजाफा हुआ। 4 शंबे को मुल्क में 18,93,800 कोविड टेस्ट किए गए। पॉजिटिव आने की शरह 2.42% रिकॉर्ड की गई। मुसलसल 17वें दिन पॉजिटिव रेट 3% से कम रहा। अब तक मुल्क में वैक्सीनेशन मुहिम के तहत 36.48 करोड़ डोजेस दिए गए हैं। पिछले 24 घंटों में महाराष्ट्र में 326, केरला में 148 और कर्नाटक में 75 मौतें हुई। एक ऐसे वक्त जब मुल्क कोविड-19 से लड़ रहा है और तीसरी लहर सर पर मंडला रही है, नए वजीर सेहत मनसुख मंडावी ने अपनी जिम्मेदारी संभाल ली है। वो हर्षवर्धन की जगह लेंगे। कैबिनेट में होने वाले रद्दोबदल में हर्षवर्धन को वजीर सेहत की हैसियत से हटा दिया गया था। टोक्यो में कोविड इमरजेंसी का ऐलान किया गया है, जहां ओलंपिक खेल होने वाले हैं। हुकूमत फैंस के बगैर ओलंपिक्स कराने पर गौर कर रही है। जापान के दारुल हुकूमत में कोविड-19 केसों में इजाफा रिकॉर्ड किया जा रहा है और ओहदेदार नई लहर से लड़ रहे हैं। ऑर्गेनाइजर्स पर दबाव बढ़ता जा रहा है। वजीर आजम योशिहिडे सुगा ने टोक्यो में इमरजेंसी का ऐलान किया। उन्होंने बताया कि इमरजेंसी पीर से 22 अगस्त तक के लिए होगी। इसका मतलब यह है कि ओलंपिक्स भी इमरजेंसी के दौर में ही होंगे। ओलंपिक खेल 23 जुलाई से शुरू हो रहे हैं और 8 अगस्त तक जारी रहेंगे। थाईलैंड में कोविड केसों में इजाफा देखा जा रहा है। पिछले 24 घंटों में 7,000 से ज्यादा लोग पॉजिटिव पाए गए। कई मुल्कों में कोविड केसों में इजाफा हो रहा है। पिछले 24 घंटों के दौरान थाईलैंड में 75 मौतें हुई। थाईलैंड में पिछले साल वायरस से निपटने में बज़ाहिर कोई कामयाबी हासिल नहीं हुई। कैबिनेट में तब्दीलियों के एक दिन बाद नए वजीरों ने अपनी अपनी जिम्मेदारियां संभाल ली। वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने नए वजीर तालीम धर्मेंद्र प्रधान के साथ आईआईटी बॉम्बे, आईआईटी मद्रास, आईआईटी कानपुर और इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ साइंसेज बेंगलोर के डायरेक्टर्स के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंस की। नए वजीर सेहत मनसुख मंडाविया ने जिम्मेदारी संभालने के बाद मीडिया से बातचीत करते हुए कहा कि वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने उन्हें वजारत सेहत की जिम्मेदारी दी है। उन्होंने कहा कि मैं वजीर आजम की उम्मीदों पर पूरा उतरने की कोशिश करूंगा। हर्षवर्धन को एक ऐसे वक्त हटाया गया जब इंडिया कोविड-19 की दूसरी लहर से बुरी तरह मुतासिर हुआ है।
نئے آئی ٹی وزیر اشونی ویشنو نے وزارت آئی ٹی کے نئے قاعدوں کے بارے میں کہا کہ قانون کو سب سے زیادہ اہمیت حاصل ہوگی۔ نئے آئی ٹی قاعدوں پر ایک تنازع پیدا ہوا تھا اور ٹویٹر کے ساتھ اس مسئلے پر حکومت کی کشمکش چل رہی ہے۔ کیبنٹ میں بڑے پیمانے پر تبدیلیاں کرتے ہوئے کئی سینئر وزیروں کو ہٹا دیا گیا، جن میں روی شنکر پرساد، پرکاش جاوڈیکر، ہرش وردھن، رمیش پوکھریل نشنک شامل ہے۔ انوراگ ٹھاکر نے وزیر اطلاعات و نشریات کی حیثیت سے ذمہ داری سنبھالی۔ نئے وزیر پیٹرولیم ہردیپ سنگھ پوری نے ایک ایسے وقت ذمہ داری سنبھالی جب پیٹرولیم قیمتوں میں اضافے سے لوگ کافی ناراض ہیں۔ ان کے سامنے ایک اہم چیلنج ہے۔ کرن رجیجو نے وزیر قانون و انصاف کی حیثیت سے ذمہ داری سنبھالی ہے۔ انہوں نے کہا کہ ان پر ایک بہت بڑی ذمہ داری ہے۔ انہوں نے ایک ایسے وقت ذمہ داری سنبھالی جب کئی معاملات میں حکومت پر اور انڈیا کے جوڈیشل سسٹم پر سوال اٹھ رہے ہیں۔ کشن ریڈی نے جن کا درجہ بڑھایا گیا ٹورزم اور کلچر کے وزیر کی حیثیت سے ذمہ داری سنبھالی۔ اس دوران نئی کیبنٹ اور کونسل آف منسٹرز کی ایک میٹنگ ہوئی جس کی صدارت وزیر اعظم نریندر مودی نے کی۔ جموں کشمیر میں 3 الگ الگ انکاؤنٹرز میں 5 ملیٹنٹس ہلاک ہو گئے۔ یہ انکاؤنٹرز پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران کلگام اور پلوامہ میں ہوئے۔ عہدیداروں نے یہ بات بتائی۔ مارے گئے بعض ملیٹنٹس کا تعلق لشکر طیبہ سے بتایا گیا ہے۔ اس دوران برہان وانی کی 5ویں برسی کے موقع پر وادی میں سخت سیکیورٹی انتظامات کیے گئے تھے۔ برہان وانی کو 5 سال پہلے یعنی 2016 میں اسی دن ایک انکاؤنٹر میں ہلاک کیا گیا تھا، جس کے بعد وادی میں بڑے پیمانے پر احتجاج ہوا تھا اور کئی مہینوں تک وادی بند رکھی گئی تھی۔ کیا کچھ ہو رہا ہے آپ کی دنیا میں؟ آخر میں ہیڈ لائنز دنیا بھر سے ایک بار پھر دیکھتے ہیں۔ کنگس گروپ آف کمپنیز اور پیئرس عزیز کنسٹرکشنز کا کنگس معاون ارینا GHMC اینڈ ریرا اپرووڈ پروجیکٹ بلاکس پر مشتمل ایک محفوظ گیٹڈ کمیونٹی، اسلامک سینٹر اینڈ مسجد، اسٹیٹ آف آرٹ سیکورٹی سسٹم کے ساتھ ان ہاؤس واٹر فلٹریشن پلانٹ، سیپریٹ سلاٹر ہاؤس، سوئمنگ پول، چلڈرنس پلے ایریا، جم، انڈور گیمز، جاگنگ ٹریک، وسیع بیسمنٹ کار پارکنگ ایریا، 30% ڈاؤن پیمنٹ، 70% ایزی انسٹالمنٹ۔ پیئرس عزیز کنسٹرکشن، اپوزٹ ریلائنس مارٹ، ٹولی چوکی، حیدرآباد۔ کنگس ڈریم ویو سٹی، شہر حیدرآباد کے بیچوں بیچ آبادی سے لگا ہوا وینچر، چندرائن گٹا سے صرف 5 کلومیٹر کی دوری پر ایٹ کارگو ایئرپورٹ روڈ، گیٹڈ کمیونٹی، واٹر پائپ لائن، ڈرینیج، الیکٹریسٹی، BT روڈ سے آراستہ، HMDA اپرووڈ لے آؤٹ، آپ کے تصور سے بھی زیادہ خوبصورت اور سہولت مند وینچر، ایک پیور فضا اور خوشگوار ماحول میں۔ اب بنائیں اپنا خود کا گھر، پلاٹ خریدیں، رجسٹری کرائیں اور تعمیر شروع کریں۔ پیئرس عزیز کنسٹرکشنز، اپوزٹ ریلائنس مارٹ، ٹولی چوکی، حیدرآباد۔ بدقیس صوبے کے دارالحکومت پر کنٹرول کے لیے زبردست لڑائی، طالبان نے شہر کو گھیر لیا۔ تہران میں طالبان اور افغان حکومت کے بیچ دوسرے دن بھی بات چیت، اختلافات برقرار۔ امریکہ کے جانے کے بعد امن کے راستے میں کوئی رکاوٹ نہیں ہوگی، جواد ظریف کو ہے امید۔ عراق اور سیریا میں امریکی ٹھکانوں پر حملے، ایران کی مدد رکھنے والی تنظیموں پر شبہ۔ ہیٹی میں صدر کے 4 قاتلوں کو موت کے گھاٹ اتار دیا گیا، 2 گرفتار۔ ٹوکیو میں کووڈ ایمرجنسی، فینس کے بغیر اولمپکس کرانے پر غور، تھائی لینڈ میں بھی کیسز بڑھ گئے۔ انڈیا میں 46,000 نئے کووڈ کیس، نئے وزیر صحت نے ذمہ داری سنبھالی، اہم چیلنجز کا سامنا۔ کیا نئے چہرے نئے حل پیش کر سکیں گے؟ کیبنٹ ری شفل کے بعد کونسل آف منسٹرز کی پہلی میٹنگ۔ یہ تھی آج کی خبریں۔ اب شجیع اللہ فراست کو دیں اجازت اور اپنا بے حد خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔